जी खुदावंद में मेरे मोहतरम अजीज़ बहनों भाइयों, मेरी तरफ से सलाम। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपकी हिफाजत करे, निगहबानी करे, आपकी तमाम कमियां कमज़ोरियां दूर करके हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल करे। आमीन। मसीह खुदावंद में मेरे मोमिन अजीज़ बहनों भाइयों, जलाल बाप बेटे पाकरू के नाम से आमीन। कलाम मुकद्दस में आज का जो हवाला लेकर हाजिर हुआ हूँ, मुकद्दस लूका, ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। मुकद्दस लूका उसका 21 बाब उसकी 6 आयत से 11 आयत तक खुदावंद का जिंदा पाक कलाम पढ़ा और सुना जाएगा। वो दिन आएंगे इन चीजों में से जो तुम देखते हो, पत्थर पर पत्थर ना छोड़ा जाएगा जो गिराया ना जाएगा। तब उन्होंने उससे पूछा कि ऐ उस्ताद, ये बातें कब होंगी और जब होने को हों तो उसका क्या निशान होगा? उसने खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि बथेरे मेरा नाम लेकर आएंगे और कहेंगे कि वो मैं ही हूँ, और ये भी कि वक्त नजदीक आ पहुंचा है। तुम उनके पीछे ना चले जाना, और तुम जब लड़ाइयों और फसादों की अफवाह सुनो, घबरा ना जाना, क्योंकि इनका पहले वाक़या होना जरूरी है। उस वक़्त फौरी अंजाम ना होगा। फिर उसने उनसे कहा कि कौम पर कौम और बादशाहत पर बादशाहत चढ़ाई करेगी, और बड़े बड़े पचाल आएंगे, और जा बजा वबा और काल पड़ेंगे, और दहशतनाक बातें और आसमान से अजीम निशान ज़ाहिर करेंगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस हमारा कुछ यूं इस तरह से है, क्योंकि हम आज के ज़माने में ये कलाम मुकद्दस की बातें देख रहे हैं, जो कलाम मुकद्दस में बरसों पहले बयान किया गया। जगह जगह काल पड़ रहे हैं। हर चीज होने के बावजूद काल पड़ रहे हैं। ऐसे आफतें रूनुमा हो रही हैं, जिन आफतों के बारे में खुदावंद यीशु मसीह ने पहले आगाह कर दिया था, बता दिया था कि इन आफतों का आपको सामना करना पड़ेगा, मगर आपने घबराना नहीं है। इस बात से घबराना नहीं है आपने, जे आफतों का शुरू होगा, क्योंकि इस वक्त अंजाम नहीं होगा। आपने इन बातों को गौर से सोचना है और समझना है, और मेरे पास लौट आना है। खुदावंद हमको मौका दे रहा है कि हम खुदावंद के पास वापस लौट जाएं, अपनी गुनाह भरी जिंदगी को छोड़कर। आज का ये पैगाम इसी पर है, आज का ये कलाम मुकद्दस इसी पर है कि हम खुदावंद के पास वापस लौटें। सारा कलाम मुकद्दस इसीलिए है कि हम इसको पढ़ें और सुने और समझें, और इसको समझकर वापस लौटकर खुदावंद यीशु मसीह के पास जाएं। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आपसे दरख्वास्त करता हूं इस वक्त के लिए, जो आज के हमारे बादल फटे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, जे आफत है, उन निशानियों का शुरू है जो खुदावंद का तैयार हो। जो खुदावंद अपनी निशान दे रहा है आपको कि तैयार हो, जो मैं आ रहा हूं इस दुनिया की अदालत करने के लिए। अगर हम तैयार ही ना हुए तो हम खुदावंद को क्या मुंह दिखाएंगे? हम खुदावंद के आगे क्या मुंह लेकर जाएंगे?
میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج وقت ہے اس بات سے واپس آنے کا، بری زندگی سے، اس غلاظت سے باہر نکلنے کا۔ ان نشانیوں کو دیکھ کر اپنے اندر یہ سوچ پیدا کریں کہ یہ خداوند ہمارے یسوع مسیح نے ہم کو بتایا تھا کہ یہ میرے آنے کی نشانیاں پہلے ظاہر ہوں گی کہ میں آنے والا ہوں۔ میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، باز آ جاؤ، توبہ کر لو۔ خداوند آپ کو بلا رہا ہے، آپ کو آواز دے رہا ہے کہ میں آنے والا ہوں۔ انسان کے بچے بن جاؤ۔ الفاظ میرے سخت ہوں گے مگر آپ کی بھلائی کے لیے ہوں گے۔ خداوند ہم کو انسان کے بچے بنانا چاہتا ہے، اپنے بیٹے اور بیٹیاں بنانا چاہتا ہے، تو آج وہ واپس قہر آپ پر بھی برپا ہو سکتا ہے، کیونکہ جس طرح سدوم اور عمورہ کے بارے میں اس وقت بھی دنیا غلاظت میں چلی گئی تھی تو ان لوگوں نے توبہ نہیں کی تھی، مگر باپ ابراہم نے درخواست کی تھی خدا کے آگے کہ اگر وہاں سے 10 لوگ بھی نکل آئیں تو میں اس دونوں شہروں کو بخش دوں گا، 10 لوگوں کی خاطر، مگر وہاں سے 10 لوگ بھی نہیں نکلے تھے۔ اسی طرح آج ہمارے جو حالات ملک دنیا پر بن رہے ہیں، دنیا پر مختلف وبائیں آ رہی ہیں، کبھی طوفانوں کی صورت میں، کبھی بیماریوں کی صورت میں، کبھی آفتوں کی صورت میں۔ بچ جاؤ، خداوند کے پاس آ جاؤ۔ خداوند آپ کو آواز دے رہا ہے کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں بننا ہے تو میرے پاس آ جاؤ واپس۔ میں آپ کو آواز دے رہا ہوں، خداوند ہم کو بلا رہا ہے، میرے بیٹے اور بیٹیاں واپس آ جاؤ میرے پاس، میں تم کو رہائی دے دوں گا۔ وقت ہے، اگر ہم بھی اب بھی نہ باز آئیں، انسان کے بچے نہ بنے، تو خداوند ہم کو کبھی بھی معاف نہیں کرے گا، بلکہ بسم ہونا پڑے گا اس طرح جس طرح خدا نے سدوم اور عمورہ کو بسم کیا تھا، مگر ان 4 لوگوں کو خداوند نے زندہ سلامت وہاں سے نکالا تھا جو خداوند کی پرستش کرتے تھے، مگر ان کو بھی، بلکہ خدا نے پیغام دیا تھا کہ پیچھے مڑ کر مت دیکھنا، پیچھے مڑ کر مت دیکھنا، تم جہاں سے نکل جاؤ میں ان کو بسم کرنے والا ہوں، تم پیچھے مڑ کے مت دیکھنا۔ مگر ہمارے لوط نبی کی بیوی تھی، ان کی وہاں پر ماں باپ تھے، جن کی وجہ سے بہن بھائی تھے، انہیں پیچھے مڑ کے جب اس کو بسم ہوئے دیکھا تو وہ نمک کا کھمبا بن گئی تھی۔ جو خدا کے حکم کو توڑتا ہے وہ انجام تک لازمی پہنچتا ہے۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں، آج وقت ہے، باز آ جاؤ، خداوند آپ کو پکار رہا ہے۔ تو میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، جس طرح یہ خیبر پختونخوا میں بادل پھٹے ہیں، یہ نشانیوں کا شروع ہے، خداوند کے آنے کا فرمان ہے، سمجھ جاؤ، واپس لوٹو، خداوند سے معافی مانگو، خداوند سے توبہ کرو، اپنے گناہوں کا اقرار کرو، اپنے گناہوں کا اقرار کر کے خداوند سے معافی چاہو اپنے لیے، خداوند آپ کو ضرور معاف کرے گا، ہم کو ضرور معاف کرے گا۔ میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں، آپ سے التجا کر رہا ہوں، فریاد کر رہا ہوں، خداوند کا کلام آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں۔ ان آفتوں کو اب بھی اپنے ذہن میں آپ لوگوں نے نہ ڈالا تو آپ کبھی بھی خداوند کے قریب نہیں جا پائیں گے، خداوند ہم کو کبھی بھی بحال نہیں کرے گا، خداوند ہم کو بسم کر دے گا اس آگ سے، پانی سے، ان آفتوں سے، ان بیماریوں سے جو ہم نے خود ہی اپنے لیے چن رکھی ہیں۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آپ خداوند کے پاس آئیں، خداوند سے منت کریں کہ اے خداوند ہمارے گناہوں کو معاف کر، ہم جو غلطیاں، گناہ، جو غلاظت ہے، جن کو ہم چھوڑنا چاہتے ہیں، ہم میں جے طاقت پیدا کر، ہم میں جے ہمت پیدا کر، اس غلاظت کو اتار کر پھینک دیں، تیرے پاس آ جائیں، تیرے قدموں میں آ کر گری جائیں اور تم سے معافی چاہیں، اور تیرے بیٹیاں اور بیٹے بننے کا، تیرے بیٹے اور بیٹیاں بننے کا حق ادا کریں۔ خداوند ہم اس کو زندہ پاک کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت دے۔
हर बुरी बला से, बुरी आफत से, बुरे कामों से, बुरी बुराइयों से, बुरी सोचों से, बुरे ख्यालों से निजात दिलाए, तो खुदावंद के पास हमको आना पड़ेगा। खुदावंद इस कलाम मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ करे और हमको हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। चलो ओ मिलकर तौबा का अमल पढ़ते हैं और खुदावंद के आगे अपने गुनाहों को रखते हैं और अपने गुनाहों का इकरार करके उनसे सच्ची आज तौबा करते हैं कि ऐ खुदावंद, हम तेरे पास लौट आए हैं। तेरे बेटे और बेटियां अपने गुनाहों का इकरार करते हैं, अपने गुनाहों का इकरार करके उनसे सच्ची तौबा करना चाहते हैं। तो आओ मिलकर आज मेरे साथ पढ़ें तौबा का अमल। तौबा का अमल। ऐ मेरे खुदा, मैं अपने सर दिल से पशेमान हूँ कि मैंने तेरी बेहद नेकी और बुजुर्गी के खिलाफ गुनाह किया है। मैं अपने सब गुनाहों से नफरत करता हूँ क्योंकि तुझको नाखुश करते हैं। ऐ मेरे प्यारे खुदावंद, तू जो प्यार की लायक है, मजबूती से इरादा करता हूँ तेरे पाक फल की मदद से तुझे हरगिज़ निराश न करूँ बल्कि गुनाहों की राहों से किनारा करूँ। आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्जा में माफ कर, हमें जमैश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत कुदरत जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। सलाम मरियम, पर फजल खुदावन तेरे साथ है, तू औरतों में मुबारक है, मुबारक तेरे पेट का फल यीशु। ऐ मुकद्दसा मरियम, खुदावंद की माँ, हम गुनाहगारों के वास्ते दुआ कर, अब और हमारी मौत के वक़्त। आमीन। खुदा की तमजीद जलाल बाप और बेटे रूह कुद्दस का हो, जैसे कि इब्तिदा में था, अब हमेशा होगा। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, पाक रूह की शराकत और फाकत तमाम मसीह कलीसिया के, इस गांव में बसने वालों के, मेरी पूरी फैमिली के, इस खानदान के, इस कायनात के, इस मखलूकात के हमेशा से हमेशा तक साथ रहे। आमीन। जलाल बाप, बेटे, पाक रूह दे नाते। आमीन। ऐ खुदावंद, शुक्र तेरा प्यारे, दी हुई नेमतों का शुक्र गुजार है तेरे। आमीन। खुदावंद, तूने हमको जो मौका बख्शा अपने पाक कदमों में आने का, तेरा शुक्र अदा करते हैं प्यारे खुदावंद। कितना जिंदा पाक कलाम पढ़ने का तूने हमको मौका बख्शा। आमीन। मेरी तरफ से तमाम बहनों भाइयों को बहुत बहुत सलाम। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।